अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, सैलाब मुतासरीन की मदद में इस वक्त इमरान खान ने तकरीबन रियासत पाकिस्तान को और तमाम 14 बड़ी जमातों को पीछे छोड़ दिया है। आज मुल्क की तारीख की सबसे बड़ी टेलीथॉन होने जा रही है, जिसमें इमरान खान उनके साथ मौजूद होंगे। कुछ वज़राए आला और आज़ाद कश्मीर के वज़ीर आज़म उनके साथ होंगे, कुछ और बड़े नामी ग्रामी लोग उनके साथ होंगे। वो एक लंबी ट्रांसमिशन करेंगे, रात 9 से 12 बजे तक ये ट्रांसमिशन चलेगी। लेकिन सबसे अहम सवाल ये कि अब ये हुकूमत इमरान खान की उस ट्रांसमिशन को मीडिया के ऊपर चलाए जाने की इजाजत देगी या नहीं देगी। इसके साथ साथ आज जो डेवलपमेंट्स हुई है पिछले खास तौर पे 24 घंटों में, वो बहुत परेशान कुन है। मुल्क की सबसे बड़ी सियासी जमात जो सबसे ज्यादा इस्तेदाद रखती है चंदा जमा करने की, जिसका लीडर मशहूर है चंदा जमा करने के लिए, उसके अपने इदारे हैं, उसकी एक पूरी दुनिया में एक पहचान है, उसको उस एपीसी से अलग कर लिया, उनको दावत ही नहीं दी। और कराची के अंदर, सिंध के अंदर क्या हशर हुआ है पीपल्स पार्टी का, उनके लोगों का, इन सारी चीजों के ऊपर बात करेंगे। एक तो ये मैं आपको बताऊं कि इस वक्त जो हालात हैं सैलाब के, वो इंतहाई तकलीफ दें हैं। तकरीबन पंजाब, सिंध, केपी के, गिलगित बल्तिस्तान, बहुत सारे एरियाज इससे बहुत ज्यादा इफेक्ट हुए और बहुत बड़ी तबाही है। और इस मकाम के ऊपर ये जो सैलाब है, ये 2010 से बड़ा सैलाब है। ये 2005 का जो जलजला आया था उससे बड़ी आजमाइश है। लेकिन इस वक्त भी ये भिखारी हुकूमत सियासत कर रही है। सियासत ये कैसे कर रही है? एक, एपीसी में इमरान खान की पार्टी को दावत ना देना, जिस पार्टी की 2 सूबों के अंदर हुकूमत है, आजाद कश्मीर के अंदर उनकी हुकूमत है, गिलगित बल्तिस्तान के अंदर उनकी हुकूमत है, या फिर पंजाब और जो केपी के वहां उनकी हुकूमत है। पंजाब, केपी के इससे इफेक्ट हुए हुए, उनको उस एपीसी में दावत ना देना, इससे शर्मनाक बात कोई हो नहीं सकती। इससे बड़ी आवाम से दुश्मनी कोई और हो नहीं सकती, इससे बड़ी मुनाफिकत कोई हो नहीं सकती। और यही वो सियासत है, ये वो नासूर है। और दूसरी तरफ मरियम सफदर साहिबा आज पंजाब के किसी इलाके में जा रही हैं और सियासत देखें इनकी छोटी हरकत ये देखें कि पंजाब के ऊपर 30 साल 35 साल इनका रूल था, इनकी हुकूमत थी, और इनसे कोई ये सवाल नहीं करता कि ये जो तबाही आज आई, आज अगर 8-8, 9-9 फुट पानी जमा हो रहा है तो इसका जिम्मेदार कौन है। आज ये रिलीफ देने के लिए तो जा रहे हैं, और रिलीफ भी इस तरह का तैयार किया हुआ है, जो इन्होंने पैकेज बनाए, जो इन्होंने थैले बनाए, उन थैलों के ऊपर भी अपनी तस्वीरें प्रिंट की हुई हैं। ये देखें, ये ट्वीट की थी तस्वीर हिना परवेज भट्ट साहिबा ने, और ट्रक के ऊपर भी लिखा हुआ, और वो जो तोड़े वाहन नजर आ रहे हैं उसके ऊपर मरियम साहिबा की तस्वीरें प्रिंट हुई हुई हैं। तो ये इनकी ज़हनी हालत है। और दूसरी तरफ आज बल्कि कल नवाज शरीफ की तकरीर को ऑन एयर किया गया। हालांकि नवाज शरीफ की तकरीर लाइव नहीं थी, एक बात, और दूसरा नवाज शरीफ के ऊपर भी पाबंदी थी, मीडिया उनको नहीं दिखा सकता था। अगर एक मफरूर की तकरीर, रिकॉर्डेड तकरीर को सारा मीडिया दिखा सकता है, तो इमरान खान की तकरीर को क्यों नहीं दिखाया जा सकता? तो ऐन मुमकिन है कि आज ये फिर इस तरह की छोटी हरकत करें, ये पैमरा के जरिए इमरान खान की तकरीर को बैन करें। लेकिन याद रखें कि ये इमरान खान की इस एक कॉज के लिए जो है वो टेलीथॉन होगी। इसमें वो चंदा जमा करेंगे, सैलाब मुतासरीन के लिए चंदा जमा करेंगे। और आज अगर हुकूमत ने उनकी तकरीर को ना दिखाया तो ये डायरेक्ट आवाम के साथ दुश्मनी होगी। ये इस हुकूमत की एक और बहुत छोटी हरकत होगी। जो नवाज शरीफ की अगर तकरीर चल सकती है तो इमरान खान की तकरीर क्यों नहीं चल सकती? या कुछ लोग ये कहते हैं कि ये इमरान खान की जो तकरीर है, या ये टेलीथॉन जो है वो उनकी चंदा जमा करने के लिए ये एक फलाही काम है और इसको हुकूमत नहीं रोक सकती चलाने से। लेकिन कुछ लोग ये भी कहते हैं कि नहीं, ये इसको रोकेंगे, इसको ये नहीं चलने देंगे। और इनको जो खौफ है वो ये है कि इमरान खान के जब वो चंदा जमा करने की कैंपेन शुरू करते हैं तो लोग अरबों डॉलर जो है वो उनको दे देते हैं। तो ये हुकूमत एक कंपटीशन भी चला हुआ था कि हुकूमत को लोग कितना सपोर्ट करते हैं और इमरान खान को कितना सपोर्ट करते हैं। तो हुकूमत को ये खौफ है कि जो चंदा जमा कर रही है, जो 13-14 सियासी जमातें जो चंदा जमा कर रही हैं, शायद वो इतना ना हो जितना अकेला इमरान खान चंद घंटों में बैठ के कर ले। और ये भी इतलात हैं कि बहुत सारे मुखय्यर लोग बहुत बड़ी बड़ी रकूम का ऐलान करेंगे इमरान खान की उस टेलीथॉन में। और वो टेलीथॉन इसलिए मैं कहता हूँ वो शफाफ होगी कि उसकी जो सरबराही है वो डॉक्टर सानिया
نشتر کر رہی ہیں. ڈاکٹر ثانیہ نشتر کے کریڈٹ پہ جو پروگرام ہے وہ آپ سے ڈھکا چھپا ہوا نہیں ہے. تو یہ ایک بہت زبردست ایونٹ ہونے والا ہے, لیکن خدشات یہ ابھی بھی موجود ہیں کہ ممکن ہے یہ بھکاری حکومت پھر کوئی چھوٹی حرکت کرے اور عمران خان کی تقریر کو آن ایئر نہ کرنے دیا جائے, مختلف چینلز اس کو آن ایئر نہ کرے اور جواز یہ پیدا کیا جائے کہ دیکھیں عمران خان کی تقریروں کے اوپر تو پابندی لگی ہوئی ہے, ان کی آپ آن ایئر نہیں کر سکتے. اس وقت پوری قوم ان کے لیے چندہ جمع کر رہی ہے, اس وقت آرمی کام کر رہی ہے, جماعت اسلامی کی ایک ادارہ ہے خدمت فاؤنڈیشن وہ کام کر رہا ہے, بہت بڑے پیمانے پہ چونکہ تباہی آئی ہوئی ہے. تو اگر یہ کریں گے تو اس میں یہ اور ایکسپوز ہوں گے, ان کو یہ حرکت کم از کم نہیں کرنی چاہیے. ٹھیک ہے آپ سیاست ضرور کریں, سیاسی ایشوز پہ کریں, لیکن جہاں لوگ بے گھر ہو گئے ہیں, جہاں لوگوں کے پاس لباس تک نہیں ہے. ہمارے ایک دوست ہیں فیصل عباسی 92 کے اینکر ہیں, میں ان کو فالو کر رہا ہوں آج کل, وہ وکٹمز فلڈ وکٹمز کو پنجاب سے کور کر رہے ہیں. تو جو حالات وہ بتا رہے ہیں یقین مانے انسان کا دل پھٹ جاتا ہے. قبرستانوں کے اوپر 6-7 فٹ پانی پہنچا ہوا ہے, مزار ڈوب گئے, لوگوں کے پکے گھر ڈوب گئے, اور یہاں ان کو سیاست سوجھی ہوئی ہے اور 40 سال حکومت کرنے کے بعد بھی یہ تھیلے لے کے جا رہے ہیں اور دنیا کو بتا رہے ہیں کہ ہم تو بڑے جو ہے وہ عوام اور خدا ترس لوگ ہیں. لیکن ان کو یہ شرم نہیں آتی کہ یہ سب کچھ اگر ملک یہاں تک پہنچا ہے تو اس کا ذمہ دار کون ہے. میں ایک حامد میر صاحب کا کلپ دیکھ رہا تھا جس میں وہ سوات کے ایریے میں گئے ہوئے اور وہ بتا رہے ہیں وہاں کھڑے ہو کے کہ جو عمران خان نے بلین ٹری منصوبہ لگایا تھا اس کی وجہ سے بہت بڑی تباہی سے وہ علاقہ بچ گیا. وہ بہت بڑا جنگل تھا جس کو سیلاب نے بہا لیا, لیکن ظاہر ہے آپ کو پتہ ہے بہت بڑا کردار ادا کرتے ہیں درخت بھی ان حالات میں. اور ایک نوشہرہ کے الانگ ایک دیوار لگائی ہوئی ہے پرویز خٹک نے, اس نے بہت بڑا کردار ادا کیا. بہرحال یہ چیزیں تو آگے چلتی رہیں گی, لیکن سندھ کے اندر کیا ہو رہا ہے؟ سندھ کے اندر پیپلز پارٹی کے لوگ جا رہے ہیں, ان کو جوتے پڑ رہے ہیں وہاں, وہ لوگ ان سے ملنے کے لیے تیار نہیں ہیں. بڑی بڑی گاڑیوں میں جاتے ہیں, پولیس کو ساتھ لے کر جاتے ہیں, لوگ ان کو ہاتھ نہیں ملا رہے, لوگ ان کو گالیاں دے رہے ہیں, ان کا گریبان پکڑ رہے ہیں. بہت بڑے سیاستدان کے بیٹے گئے, لوگوں نے ان کو بہت برا بھلا بولا. اس کے بعد ایک اور میں نے ویڈیو دیکھی, ایک اور وزیر جو ہے وہ وہاں جا رہے ہیں اور لوگ ان سے نہیں مل رہے, لوگ کیمرے اٹھا کے ان کو گالیاں دے رہے ہیں. یہ حالت ہوگی ہے اس سندھ کی جہاں ہم کہتے تھے کہ بھٹو کبھی زندگی میں یہاں نہیں مرے گا. کئی نسلیں جو ہے وہ مر گئی ہیں لیکن بھٹو زندہ ہے. لیکن آج وہاں یہ صورتحال ہے کہ وہاں اس کو بھی گالیاں پڑ رہی ہیں. آج سندھ میں پیپلز پارٹی کے وزراء نہیں جا سکتے. یہ بہت بڑی نااہلی ہے, یہ بہت بڑا اپسیٹ ہے. لوگوں کو سمجھ آ گئی ہے کہ یہ فراڈیے تھے, انہوں نے اس ملک کو بیچا ہوا ہے. اور یہ میں نے ایک اور ویڈیو دیکھی جس میں جو پروٹیسٹنٹس تھے, جب ان کی گاڑیاں آئیں تو وہ لوگوں نے احتجاج کرنا شروع کیا تو ان کو گولیاں چلائی گئی, غالباً ہوا میں وہ فائر کیے گئے تو لوگوں کو تب وہاں سے بگایا. یہ حالت ہو گئی ہے سندھ کی. اور میں سعید غنی صاحب کا ایک ٹویٹ دیکھ رہا تھا کہ ترکی سے امداد آ گئی ہے, تو مجھے وہ کووڈ کا دور یاد آیا کہ جب کووڈ میں باہر سے کٹس آئی تھیں, کووڈ کی کٹس, تو ان کے بچے جو ہے نا وہ گھروں میں پہن کے کھیلتے تھے ان کٹس کے ساتھ. تو مجھے لگتا ہے سیلاب کے لیے جو آیا ہے, جو ریلیف آیا ہے, اس کو بھی یہ لوگ گھر ہی لے کے نہ چلے جائیں کہیں. اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.